अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। धोबी का गधा। हारून एक छोटा सा लड़का था जो कराची, पाकिस्तान का सबसे बड़ा शहर और बंदरगाह के बैरूनी इलाके एक गांव में रहता था। हारून अपने गांव के छोटे से प्राइमरी स्कूल में पढ़ने जाया करता था, जो कि इसके घर से कोई 1 मील के फासले पर था। इसकी जमात का कमरा बहुत कुशादा था, जिसमें पटसन की बनी हुई बहुत लंबी लंबी चटाइयाँ फर्श पर लंबी और सीधी कतारों में बिछी होती थी। बच्चे इन चटाइयों पर तख्त स्याह और उस्ताद की तरफ मुंह करके बैठते थे। बच्चों के लिए कोई मेज़ और कुर्सियाँ नहीं थीं, सिर्फ एक डेस्क कमरे में सबके सामने की तरफ था, जो कि सिर्फ उस्ताद के इस्तेमाल में था। वहाँ एक तरफ एक अलमारी भी थी, जिसमें बच्चों की कापियाँ और किताबें रखी होती थी। इन चंद चीज़ों के अलावा इस कमरे में कोई फर्नीचर नहीं था। इन दिनों में गांव के छोटे स्कूलों में आम तौर पर यही तरीका होता था। हारून एक छोटा लड़का था जो कि अपने वालिदैन, बड़े बुजुर्गों, अपने वालिदैन और उस्ताद की इज़्ज़त किया करता था। वो रोज़ाना बहुत सुबह सवेरे उठता ताकि वक्त पर तैयार होकर नाश्ता करे और फिर वो घर से निकलकर खेतों के दरमियान से होता हुआ लंबा सफ़र तय करके स्कूल में वक्त से पहले पहुंच जाए। वो बहुत मेहनत करता और हमेशा अपना स्कूल का काम ख़त्म करता। वो हमेशा अपने वालिदैन की इस नसीहत पर अमल करता कि आज का काम कल पर मत छोड़ो। स्कूल में तफरीह के वक्त हारून अपने दोस्तों के साथ खेल कर मैदान में जाता। ये खेल पाकिस्तान के देहाती इलाकों के नौजवान के दरमियान बहुत मकबूल है और हारून को भी ये खेल निहायत पसंद था। हारून के हमसाये में एक धोबी भी रहा करता था, जिसका नाम ताजू था। इसके पास एक मरियल सा गधा था, जिस पर सवार होकर वो हर हफ्ते करीब एक कस्बे में जाता और वहाँ के लोगों से मैले कपड़ों की गठरियाँ जमा करके लाता। फिर वो गधे पर सवार होकर कपड़ों के साथ दरिया पर जाता और वहाँ पर कपड़े धोकर लाता। ताजू की एक बुरी आदत थी कि जब वो गधे पर सवार होता तो वो बेचारे गधे की टांगों पर जोर जोर से छड़ियाँ मारता जाता। तब वो गधा एक भयानक सी आवाज़ निकालता। एक ताजू अपना और हम भारी गठरियों का बोझ भी इस पर लादे हुए होता था। फिर शाम को वो इस गधे पर सवार हुए कपड़ों के गठरियों का बोझ उठाए इस पर लादे हुए इसकी टांगों पर छड़ियाँ मारता हुआ वापस आता था। जब धोबी पास से गुजरता तो हारून अक्सर गधे की ये भयानक और गमज़दा आवाज़ और गधे की बारे में परेशानी की वजह से वो बहुत परेशान होता और रात भर सो न सकता था। दूसरे दिन सुबह के वक्त भी स्कूल जाते हुए हारून धोबी को गधे पर धुले हुए कपड़ों के साथ सवार शहर की तरफ जाते हुए देखता, जो हमेशा की तरह गधे को लंबी छड़ी के साथ बैठता जाता। बेचारा छोटा सा लड़का अक्सर गौर व फिक्र में देर तक इसके बारे में सोचता रहता कि किस तरह इस गधे को ताजू की मार पीट से बचाया जाए, मगर कभी कोई मंसूबा इसकी समझ में नहीं आया। ये सब कुछ अरसे तक जारी रहा। गधा कमज़ोर और लागर हो गया। ताजू खुद भी अपने गधे की तरफ दौड़ा और कमज़ोर हो गया। इसका नतीजा ये हुआ कि धोबी शहर से इतने ज़्यादा कपड़ों की गठरियाँ जमा करके लाने से कासिर हो गया
اس وجہ سے وہ اب زیادہ غریب ہو گیا تھا اور اس کو اپنے گدھے کی دیکھ بھال پہلے سے زیادہ مشکل لگتی تھی۔ اب تاجو نے گدھے کو تازہ سبز گھاس کی بجائے بچہ کچا کھانا دینا شروع کر دیا، لیکن اس کی گدھے کو اب پیٹنے کی عادت نہ گئی۔ پھر ایسا اتفاق ہوا کہ ہارون نے اپنے پرائمری اسکول کے فائنل امتحان میں اچھے نمبر حاصل کیے۔ ہیڈ ماسٹر نے اس کی سرٹیفکیٹ کے ساتھ اسے ایک خاص انعام بھی دیا۔ ہارون گاؤں میں بھر میں بہت مشہور ہو گیا۔ اس کے والدین انتہائی خوش اور اپنے بیٹے کی کامیابی پر ناز کرنے لگے۔ اس کی محنت اور کامیابی کی خوشی مناتے ہوئے ہارون کے والدین نے اس سے وعدہ کیا کہ وہ اس کی مرضی کے مطابق جو چیز وہ پسند کرے گا اسے وہ تحفے میں دیں گے۔ اسی رات کو جب وہ چھوٹا سا لڑکا اپنے کمرے میں سونے کے لیے گیا، اس کے کمرے کی کھڑکی کھلی تھی اور ساتھ اس بیچارے گدھے کی غمزدہ آواز تھوڑے فاصلے سے سنائی دے رہی تھی۔ ہارون نے اس وقت فیصلہ کر لیا کہ وہ اپنے والد سے تاجو کا گدھا خریدنے کی ضد کرے گا۔ اسے یقین تھا کہ اس کے ابا جان اس سے تعاون کریں گے، مگر اسے ڈر تھا کہ بوڑھا تاجو شاید نہ مانے۔ دوسرے دن جب ہارون نے درخواست کی کہ کیا وہ تاجو کا گدھا خرید سکتا ہے، تو اس کے والد نے اس کی غیر متوقع درخواست پر بہت حیران ہوئے۔ انہوں نے کہا، بیٹے تاجو کے گدھے میں کیا رکھا ہے؟ تم کوئی دوسری جانور بھی لے سکتے ہو، پال سکتے ہو۔ لیکن ہارون نے کہا، نہیں ابا جان، میں تاجو کا گدھا ہی حاصل کرنا چاہتا ہوں۔ چھوٹے سے لڑکے نے اپنے والد کی سامنے تمام کہانی بیان کی کہ کس طرح تاجو اپنے گدھے کی ایک لمبی چھڑی سے مارتا ہے اور کسی طرح وہ اپنے گدھے سے کپڑوں کو بھاری گٹھلیاں اٹھواتا ہے اور اسے کھانے کے لیے تازہ گھاس دینے کی بجائے بچہ کچا آگے ڈال دیتا ہے۔ ہارون نے اپنے والد کو وضاحت کر کے بتایا کہ کس طرح وہ اسے عرصے سے بیچارے گدھے کو اس سخت ظالم سے نجات دینے کی خواہش رکھتا ہے۔ اس کی داستان سننے کے بعد اس کے والد اپنے بیٹے کے لیے اس بوڑھے گدھے کو خریدنے پر راضی ہو گئے۔ اسی طرح دوسرے روز صبح ہارون اور اس کے والد تاجو سے ملنے گئے۔ انہوں نے دھوبی سے پوچھا، کیا وہ اس گدھے کا خرید سکتے ہیں؟ تاجو کو اس درخواست پر بہت تعجب ہوا۔ تب وہ سوچنے لگا کہ اس کا گدھا کتنا بوڑھا اور کمزور ہو چکا ہے اور اسے کھلانا پلانا اور اس کے دیکھ بھال کرنا کافی مشکل ہو گیا ہے۔ بوڑھے گدھے کو باپ بیٹے کے ہاتھوں بیچنے پر راضی ہو گیا۔ ہارون اور ابا جان کے گدھے کو اپنے ساتھ ہی گھر لے آئے اور اسے اپنے گھر کے پیچھے بہت بڑے صحن میں آزاد چھوڑ دیا۔ انہوں نے بوڑھے گدھے کو کھانے کے لیے تازہ گھاس بھی دی اور انہوں نے وعدہ کیا کہ آئندہ اسے کبھی بھی کپڑوں کی بھاری گٹھلیاں نہیں اٹھانا پڑیں گی اور نہ ہی کسی لمبی چھڑی سے مار کھانی پڑے گی۔ ہارون نے ہمیشہ گدھے کی دیکھ بھال کی پوری کوشش کی اور باوجود اس کے کہ وہ گدھا بہت ہی بوڑھا تھا، مگر وہ جلد ہی طاقتور اور صحت مند ہو گیا۔ وہ چھوٹا سا لڑکا بہت خوش تھا کیونکہ وہ یہ دیکھ سکتا تھا کہ گدھا اپنے نئے گھر میں کتنا خوش تھا، اور اب ہارون کو کبھی بھی اس کی وہ انتہائی غمزدہ